अच्छा, रिजवान की कप्तानी और बाबर की कप्तानी में क्या मेन फर्क आपको क्या नजर आया? कप्तानी तो वैसे दोनों ही बेस्ट आदमी हैं, बाबर भी रिजवान भी। हमारे जो पेसर्स हैं उन्होंने बारी में तब्दीली लाई, लेकिन जो बैटिंग है वो अभी भी वही है। मतलब बैटिंग हमारी अभी भी सही नहीं है, बस दो बाबर रिजवान ही खेलते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद हमज़ा अब्बास और आप देख रहे थे डेली स्कूप टीवी। नाज़रीन, अभी हाल ही में पाकिस्तान ने 22 साल बाद ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ जो फतह है वो हासिल की है सीरीज़ में, और वो भी ऑस्ट्रेलिया के अपने होम ग्राउंड पे। जी हाँ, ये एक बहुत बड़ी बात थी कि दो दहाइयों बाद पाकिस्तान जो है वो एक सीरीज़ अपने नाम कर पाया है कैंगरूज़ के ख़िलाफ़। आने वाले दिनों में जो चैम्पियंस ट्रॉफी है वो भी होने वाली है, तो जानेंगे पाकिस्तानी शायकीन से कि इस फतह को वो पाकिस्तानी टीम के लिए किस तरह देख रहे हैं, और चैम्पियंस ट्रॉफी के लिए ये जो फतह है ये कितनी मददगार साबित रहेगी। तो चलते हैं और बात करते हैं पाकिस्तानी शायकीन। अच्छा भाईजान, 22 साल बाद पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया के होम ग्राउंड पर सीरीज़ जीता है ऑस्ट्रेलिया से, बतौर पाकिस्तानी फ़ैन आपको ये बात कितनी खुशाइंद लगती है? जी, बहुत खुशी देती है ये बात कि जब अपने मुल्क की टीम जीतती है, यकीनन खुशी होती है हर बंदे को। तो इसी तरह अब दोबारा जो आगे पाकिस्तान में मैच होंगे भारत के साथ दीगर, तो उनमें भी हम यही उम्मीद, मुस्बत उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह पॉजिटिव के पाकिस्तान जीतेगा इंशाल्लाह तमाम टीमों से, जिस तरह अभी 22 साल बाद पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया से जीता है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि जैसे पहले बाबर कैप्टन थे, अब रिजवान कैप्टन है, दोनों में से ज़्यादा बेहतर कप्तानी आपको किसकी लगी है? कप्तानी तो वैसे दोनों ही बेस्ट आदमी हैं, बाबर भी रिजवान भी, लेकिन बाबर पुराने हैं थोड़े से इस काम में। अच्छा, तो बाबर ज़्यादा बेस्ट हैं। अच्छा, अब आने वाले वक्तों में चैम्पियन ट्रॉफी भी है पाकिस्तान में, तो ऑस्ट्रेलिया से जो जीत है ये कितना आपको लगता है कि मोराल बुलंद रख पाएगी पाकिस्तानी टीम का चैम्पियन ट्रॉफी के लिए? जी इंशाल्लाह, जिस तरह मैंने पहले बताया कि मुस्बत सोच रखनी चाहिए, काफ़ी इंशाल्लाह अच्छा नतीजा होगा इसका भी, मोरल अच्छा ही निकलेगा इसका भी। अच्छा भाईजान, 22 साल बाद पाकिस्तान जीता है होम सीरीज, ठीक है, सॉरी होम ग्राउंड पे ऑस्ट्रेलिया की सीरीज, तो कैसा लग रहा है आपको चैम्पियन ट्रॉफी के लिए ये बात, कितनी खुश आइंद है? ये बात है तो सबसे पहले बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तान जीत गया इतने साल बाद। कुछ नज़र आ रहा था ग्राउंड में लड़के कि एफर्ट मार रहे हैं माइंड सेट में, कुछ ऐसा कि मैं खासतौर पर देख रहा था बाबर को, कि बाबर पर एक फिटीक लग रहा था कि भाई सुस्त है कुछ, लेकिन अब ये बाज़ अवकात ज़रूरी बन जाता है कुछ चीज़ों को, कि यार कुछ रेस्ट करे बंदा, कुछ फ्रेश होकर आए। इस बार लग रहा था ग्राउंड में बाबर को देख करके कुछ नया लग रहा है, वो पुराना वाला बाबर रख रहा था, कि ये खुशाइन बात है हमारे लिए पूरे पाकिस्तान के लिए। और यहाँ तक रही बात रिजवान की, तो बहुत ऑलरेडी पहले से बिजी प्लेयर है वो, और नेशनल 20 कप में भी कर चुका है, डोमेस्टिक PSL में भी पहले कैप्टनसी कर चुका है, काफ़ी अच्छा तजुर्बा रहा है और फाइटर है, हमेशा से फाइट कर रहा है, ये अच्छी बात है। अच्छा, रिजवान की कप्तानी और बाबर की कप्तानी में क्या मेन फ़र्क आपको क्या नज़र आया? फ़र्क लग रहा है बाबर थोड़ा डिफेंसिव लग रहा था और रिजवान थोड़ा अटैकिंग लग रहा है, यही बहुत इन्वॉल्व ज़्यादा रहता है गेम में, कि हर बंदे को बेहतर तरीके से चलाना है, यही लग रहा है। कोई तब्दीली, फ़ख्र जमान को ड्रॉप करना कैसा आपकी नज़र में है, कि उसको स्क्वाड में होना चाहिए था या उसको ड्रॉप करके ठीक किया? देखिए, अगर हम अभी पूरे पाकिस्तान की लाइनअप को देखें तो फ़ख्र वन ऑफ द बेस्ट प्लेयर किसी भी टाइम गेम का मोमेंट ऑफ एक तरफ से दूसरी तरफ शिफ्ट कर सकता है। तो इस बार जो एक्सक्यूज दिया गया है कि वो इंजरी है या कुछ भी है, लेकिन होपफुली वो रिकवर कर जाएगा। अगर चैंपियन ट्रॉफी के लिए हमारे लिए बहुत अहम होगा, यहाँ तक बात लगती है कि ओपनिंग पे अगर खेल गया फ़ख्र फिर पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी बात, खेल रहे हम जरूर खेल। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि चैंपियन ट्रॉफी के लिए क्या सजेस्ट करना चाहेंगे, कोई तब्दीली पाकिस्तानी टीम को या कोई मशवरा पाकिस्तानी प्लेयर? यार, सजेस्ट की बात जहाँ तक, तो वो क्रिकेट के थिंक टैंक्स बैठे हुए, हम क्या हो, उन्होंने इतनी ज़िंदगी खेली हुई, हमसे बहुत ज़्यादा जानते हैं। जहाँ तक एक बात बेहतर है कि अच्छा स्टांस ले PCB, होपफुली कि हो जाए पाकिस्तान में, अगर इंडिया ना आए तो भी किसी न किसी सूरत में यही बेस्ट रहेगा, कुछ स्टांस ले, अपना भी कुछ मनवाए। भाईजान, दो दहाइयों के बाद पाकिस्तान को ऑस्ट्रेलिया से सीरीज जीतना, एज अ पाकिस्तानी फ़ैन आप इस चीज़ को कैसे देख रहे हैं? यार, मुझे तो बहुत खुशी हुई है, लेकिन खुशी भी हुई है इसके साथ साथ वो थोड़ा वो मायूस भी हुआ, क्योंकि वो फ़ख्र ज़मान को ड्रॉप किया हुआ था उन्होंने, अगर फ़ख्र ज़मान होता ना और भी बहुत अच्छा होता है। अच्छा, तो इसमें उनसे ज़्यादा खुशी है कि ज़्यादा मायूसी है? ज़्यादा खुशी होना चाहिए था, लेकिन इतनी खुशी नहीं है, क्योंकि फ़ख्र ज़मान की वजह से थोड़ा बहुत मायूसी भी है। यार, फ़ख्र ज़मान का ड्रॉप होना पाकिस्तान के दो दहाइयों की फतह पे ज़्यादा है अभी खुशी, लेकिन इतनी खुशी नहीं है ना जितना अगर फ़ख्र ज़मान भी होता ना, बहुत खुशी होती, लेकिन आप फ़ख्र ज़मान के ज़्यादा फैन? बहुत ज़्यादा फैन था मैं। ठीक है, मुझे ये बताइएगा रिजवान की जो कप्तानी है उसको आपने किस तरह देखा ग्राउंड में, बाबर की कप्तानी को भी आप पीछे देख चुके हैं, क्या फ़र्क नज़र आया?
نیز میں فرق تو شروعات تو رضوان نے بہت اچھے کیا ہے لیکن فرق فخر بھی بابر اعظم بھی کنگ تھا ان شاء اللہ آگے بھی امید ہے رضوان اچھا لے جائے گا پاکستانی ٹیم کو اچھا وہ کرے گا. اچھا بابر اعظم کی جو دو لاسٹ میچز پہ پرفارمنس تھی ٹھیک ہے ایز اے بیٹسمین آپ کو کیا نظر آیا کہ کپتانی کے پریشر سے جب سے ہٹایا گیا آپ کو کیا بابر میں جو پازیٹیو چینج ہے وہ نظر آیا؟ ہاں یہ بالکل ظاہر سی بات ہے وہ ڈائریکٹ اس سے نظر آتی ہے نا ہمیں کیونکہ پہلے وہ تھوڑا رک کے کھیلتا تھا پریشر ہوتا تھا اب پھر وہ کیسے وہ کھیلتا ہے بہت بڑی چینجنگ آئی ہے. اور کیا چینجنگ آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی ٹیم میں ہونی چاہیے؟ بس ابھی فخر زمان کو بس ٹیم میں لینا چاہیے اور اس کو لینا چاہیے. ہاں اس کو لینا چاہیے اور بابر اعظم رضوان کسی کو نکالنا چاہیے نہیں اس کو بھی لینا چاہیے اس کے اندر جو دوسرے کو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ کسی کو نکالنا چاہیے لیکن فخر زمان کو ضرور. اچھا کیونکہ پلیئنگ 11 ہے ٹھیک ہے آپ کہہ رہے فخر زمان کو لینا چاہیے تو پھر نکالنا کس کو چاہیے کیونکہ آپ 12 تو کھیلنے سے رہے ابھی 16 ہوتے ہیں نا ٹیم میں تو 16 ہوتے ہیں 11 کھیلتے تین چار ریزرو میں ہوتے نا نہیں ریزرو میں نہیں میں پلیئنگ 11 کی بات جو کھیلنے والے پلیئنگ 11 میں ابھی کون کون کھیلتے ہیں میں نے اس پوری میں صحیح سے نہیں کھیلا ہے کیونکہ وہ نہیں دیکھا ہے کیونکہ وہ فخر کی وجہ سے پلیئنگ 11 کی جو پاکستان کھیل رہی ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں اس میں مطلب اس کو نکالنا چاہیے جس کی کھلاڑی کا تو ایگزیکٹ میں نہیں بتا سکتا. اچھا یہ نہیں بتا سکتے ٹھیک ہے. چیمپئن ٹرافی آگے آنے والی ہے تو کیا لگتا ہے کہ پاکستانی ٹیم اپنا جو فتح کا جو مورال ہے بلند رکھ پائے ان شاء اللہ اسی طرح اگر پاکستان نے کوشش کیا جیسے کل کے آسٹریلیا میں 22 سال بعد جیتی ہے نا پھر چانس سے اگر وہ اس کے بعد اگر اس طرح کی کوشش نہیں کیا تو پھر مشکل ہے جیتنا بہت مشکل ہے. بہت شکریہ. اچھا جی دو دہائیوں بعد پاکستان جیتا ہے سیریز آسٹریلیا سے ان کے ہوم گراؤنڈ پہ کیا یہ چیز کتنی پازیٹیو ہے پاکستانی کرکٹ کے لیے؟ یہ بہت خوشی کی بات ہے پاکستان 22 سال بعد جیتا ہے تو اگر اسی طرح ہمارے بوائز اگر ٹیم اپ کر کے کھیلتے رہے اکٹھے کھیلتے رہے تو انشاءاللہ ہم چیمپئن ٹرافی بھی جو آنے والی ہے پاکستان میں وہ جیت سکتے ہیں. اچھا آپ کو کیا لگتا ہے 22 سال بعد جیتنے کی وجہ مین کیا تبدیلی آپ کو نظر آئی جس کی وجہ سے یہ فتح ہمارا مقدر بنی؟ ہمارے جو پیسرس ہیں انہوں نے بارنگ میں تبدیلی آئی لیکن جو بیٹنگ ہے وہ ابھی بھی وہی ہے مطلب بیٹنگ ہماری ابھی بھی صحیح نہیں ہے بس دو بابر رضوان ہی کھیلتے ہیں ابھی سیم ہوئی اوپر دوسرا وہ آیا ہوا ہے عبداللہ شفیق تو اگر یہ اسی طرح ہماری اوپننگ جوڑی رہی اچھی رہی تو پھر مڈل آرڈر تو ہمارے ابھی بھی ایسی کی ایسی ہے مڈل آرڈر نہیں صحیح. کیا سجیسٹ کرتے ہیں مڈل آرڈر کے لیے کیا تبدیلی ہونی چاہیے؟ مڈل آرڈر کے لیے ماد حسین کو ٹیم میں واپس لانا چاہیے اور فخر زمان کو تو لازمی ظاہر سی بات ہے اور ہمارا جو مین اوپنر ہے امام الحق جن امام الحق اور فخر زمان جن کی جوڑی مطلب ODI میں سب سے اچھی ہے پاکستان کی اور سب سے زیادہ اسکور بھی ان دونوں نے بنائی ہے تو اگر اوپننگ جوڑی یہی رہی تو ان شاء اللہ ہم چیمپئن ٹرافی جی. عماد وسیم کو پچھلے سیریز میں پچھلے جو میچز گزرے ہیں ہم نے یہ انگلینڈ سے پہلے والے اس میں لا کے دیکھا ہے تو کوئی خاص اس کی پرفارمنس تو نظر نہیں آئی. اصل میں اس کی وجہ یہ ہے نا کہ بہت عرصے بعد جب کوئی ایک پلیئر آتا ہے تو پھر اس کو کنٹینیو کرنے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. کتنا کچھ سال تو دینا چاہیے کم سے کم اس کو تقریباً 2-3 سیریز کے لیے تو اس کو رکھنے چاہیے ہاں اس کے بعد پھر پلیئر کے پتہ چلتے ہیں. بابر کی اور رضوان کی کپتانی میں کیا فرق نظر آیا؟ اس کی مین فرق یہ ہے کہ پھر بابر نا پریشر زیادہ لیتا تھا کپتانی میں اور رضوان کا مین چیز یہ ہے وہ بس اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اور وہ کہتا ہے یا جیت ہے یا لڑنا ہے. ہاں یا جیت ہے یا لڑنے کے تو ٹھیک ہے. بہت شکریہ. یہ تو ناظرین آپ نے پاکستانی شائقین کی جو بات چیت ہے وہ سنی ہے. تمام لوگ بڑے خوش ہیں کہ پاکستان کی یہ جو فتح ہے یہ آنے والے وقتوں کے لیے ایک پازیٹیو سائن ہے کہ پاکستان کی جو کرکٹ ہے وہ اپنے ٹریک پہ واپس آ رہی ہے اور پاکستان کی ٹیم کو چاہیے پاکستان کی مینجمنٹ کو چاہیے کہ فتح کا یہ جو مومنٹم ہے اس کو برقرار رکھے خاص طور پہ چیمپئن ٹرافی کے لیے کیونکہ جو چیمپئن ٹرافی ہے اس پہ زیادہ وقت نہیں رہا کہ آپ کو بہت ساری تیاریاں کرنی ہیں. آپ کو ٹیم میں اگر کوئی تبدیلی کرنی ہے تو آپ کو اس کے لیے بہت جلدی قدم اٹھانا ہے اور آپ کو میک شیور کرنا ہے کہ آپ کی ہوئی ہر تبدیلی پاکستانی ٹیم کے لیے ایک جو ہے وہ پازیٹیو جو سائن ہے وہ ثابت ہو. اسی کے ساتھ اپنے میزبان سید حمدہ عباس کو اجازت دیں ملاقات ہوگی دوبارہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.